बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजी उल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 TV का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज के 15 साल मुकम्मल होने पर हज 2026 का कैटेगरी ए का सुपर बम्पर ऑफर। 14 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,50,000 रुपए में, 18 दिन का पैकेज सिर्फ और सिर्फ 6,90,000 रुपए में। हरम शरीफ से बिल्कुल 0 मीटर डिस्टेंस, मक्का में 4 स्टार, मदीना में 3 स्टार होटल्स में ख़याम और जमरात से सिर्फ 900 मीटर के फासले पर। मीना और अराफात में VIP लग्जरी टेंट्स। डायरेक्ट सऊदी एयरलाइन 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाना और लग्जरी बसेस के जरिए ज़ियारतें। ये ऑफर महदूद मुद्दत तक के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से मंजूर शुदा। अल इजाबा टूर्स हज एंड उम्रा सर्विसेज, नामपल्ली, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी। गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। यमन में UAE ग्रुप के लीडर इद्रिस जुबैदी को हटा दिया गया, गद्दारी का इल्जाम। रियाज मीटिंग से पहले बड़ी तब्दीलियां, ज़ाले में सऊदी बमबारी। ग्रीनलैंड पर कब्जे के लिए फौजी ऑप्शन पर गौर कर रहे हैं, अमेरिका ने दी वार्निंग। डेनमार्क में खतरे की घंटियां, यूरोपीय मुल्कों ने कहा खुद मुख्तारी का एहतराम किया जाए। वेनेजुएला अमेरिका को 50 मिलियन बैरल तेल देगा, डोनाल्ड ट्रंप का बयान। कहा दोनों मुल्कों के अवाम के लिए तेल का पैसा इस्तेमाल करेंगे। चाइना और दूसरे इत्तेहादियों के साथ ताल्लुक तोड़ें, वेनेजुएला की अबूरी हुकूमत से अमेरिका का मुतालबा, बीजिंग ने की तनकीद। अंदरूनी मामलों में कोई दखल अंदाजी बर्दाश्त नहीं करेंगे, ईरान का बयान। कहा जवाब देने की सलाहियत रखते हैं। इसराइल और सीरिया ने इंटेलिजेंस और मौशी ताउन से किया इत्तेफाक, पेरिस बातचीत के बाद ऐलान। मोदी और नेतन्याहू की टेलीफोन पर बातचीत, इंडिया इसराइल स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप को और मजबूत करेंगे। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान इंडिया को फ्री एडवाइस दी गई, असल मसला नजरअंदाज किया गया, मगरबी मुल्कों पर जयशंकर की तनकीद। कानून की खिलाफ वर्जियां करेंगे तो डिपोर्ट कर दिया जाएगा, वीजा बर्खास्त होगा, बैरूनी स्टूडेंट्स को अमेरिका की वार्निंग। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। यमन में UAE की ताईद रखने वाली सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल के लीडर इद्रिस जुबैदी को हटा दिया गया है और उन पर गद्दारी का इल्ज़ाम लगाया गया है। आलमी सतह पर तस्लीम की जाने वाली हुकूमत के चेयरमैन ने ये बात बताई। जुबैदी रियाद में एक मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए मंगल की शाम हवाई जहाज़ में सवार होने वाले थे, लेकिन वो सवार नहीं हुए और मालूम हुआ कि वो किसी गुमनाम मकाम पर फरार हो गए हैं। सऊदी अरब की ताईद रखने वाले इत्तेहाद ने यह बात बताई। हालिया दिनों में यमन में कई तब्दीलियां आई हैं। सऊदी अरब और UAE किसी वक्त यमन में हुसियों के खिलाफ एक साथ मिलकर लड़ते थे, लेकिन अब उनके मफादात अलग हो गए हैं।
सऊदी इत्तेहाद के तर्जुमान ने बताया कि जुबैदी को यमन की आलमी सतह पर तस्लीम की जाने वाली हुकूमत के लीडर रशाद अल आलमी से मुलाकात के लिए रियाद दौरे की दावत दी गई थी, लेकिन आखिरी लम्हे में उनका दौरा मखमसे का शिकार हो गया। जुबैदी साउथ यमन में कई बरसों से एक गैर मुतनाज़ लीडर थे। इस दौरान इस बारे में उलझन पाई जाती है कि साउथ यमन के दारुल हुकूमत अदन पर किसका कंट्रोल है। इस दौरान रशाद अल आलमी हुकूमत ने कहा कि जुबैदी के साथ किसी बागी जैसा सलूक किया जाएगा। एक रिपोर्ट में कहा गया कि जुबैदी ने फौजी लीडरशिप नौजवानों के हाथों में सौंप दी है। खबर है कि सऊदी अरब ने साउथ लेबन के अज़ाले इलाके में 15 हमले किए हैं। इन हमलों में कई लोगों के ज़ख्मी होने की खबर है। हाल ही में सऊदी फ़ौज ने एक बंदरगाह पर भी हमला किया था और कहा था कि वहां पर यूएई ने अपने इत्तेहादियों के लिए हथियार भेजे हैं। यूएई की तायद रखने वाली एसटीसी ने कहा कि रियाद में उसके डेलीगेशन के साथ उसका राब्ता टूट गया है। एसटीसी ओहदेदारों ने दावा किया कि जुबैदी अदन में हैं और अपना काम कर रहे हैं। अमेरिका ने कहा है कि वो ग्रीनलैंड पर कब्जे के लिए कई इम्कानात पर गौर कर रहा है, जिनमें फौजी कार्रवाई का ऑप्शन भी शामिल है। व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी कैरोलाइन लेविट ने मंगल को एक बयान में कहा कि ट्रंप ने ये बात साफ कर दी है कि ग्रीनलैंड अमेरिका के लिए एक कौमी सलामती का मसला है और आर्कटिक के इलाके में दुश्मनों से निपटने के लिए काफ़ी अहमियत रखता है। व्हाइट हाउस तर्जुमान ने कहा कि सदर और उनकी टीम खारजा पॉलिसी के इस अहम मकसद को हासिल करने के सिलसिले में कई ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि यकीनन फौजी कार्रवाई का ऑप्शन भी इसमें शामिल है। डोनाल्ड ट्रंप के ऐसे इरादों पर डेनमार्क में खतरे की घंटियां बज रही हैं, जो ग्रीनलैंड की हिफाजत का जिम्मेदार है। फ्रांस, जर्मनी, बरतानिया और कई दूसरे मुल्कों ने अमेरिका से कहा है कि वो डेनमार्क की खुद मुख्तारी का एहतराम करे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वेनेजुएला अमेरिका को 50 मिलियन बैरल तेल देगा, जिसकी मालियत $2.8 बिलियन है। हाल ही में अमेरिका ने एक फौजी ऑपरेशन करते हुए सदर निकोलस मदुरो और उनकी बीवी का अगवा कर लिया था। डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया पर कहा कि ये तेल मार्केट रेट से बेचा जाएगा। इस पैसे पर वो कंट्रोल करेंगे और इस पैसे का इस्तेमाल अमेरिका और वेनेजुएला के अवाम के फ़ायदे के लिए किया जाएगा। चाइना ने डोनाल्ड ट्रंप के इस ऐलान पर तनकीद की है। अमेरिका ने वेनेजुएला से कहा है कि वो अपने इत्तेहादियों के साथ ताल्लुकात तोड़े। डोनाल्ड ट्रंप हुकूमत वेनेजुएला पर दबाव डाल रही है कि वो चाइना, रशिया और ईरान और क्यूबा जैसे मुल्कों के साथ ताल्लुकात तोड़े और ऑयल एक्सपोर्ट्स तक उसे रसाई दे। चाइना की वजारत खारजा की तर्जुमान ने बीजिंग में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि वेनेजुएला चाइना और दूसरे मुल्कों के वेनेजुएला के इलाके में चाइना और दूसरे मुल्कों के मफादात हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका ने ताकत का इस्तेमाल करते हुए वेनेजुएला में कार्रवाई की है। चाइना ने निकोलस मदुरो के अगवा की मजम्मत की और इसे आलमी कानून और वेनेजुएला की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी करार दिया। ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि ईरान के अंदरूनी मामलात का ताल्लुक उसके अवाम से है और वो किसी भी बैरूनी मुदाखलत को रद्द करते हैं। कैबिनेट मीटिंग के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए अब्बास अरग़ची ने कहा कि ईरान अपने घरेलू मामलों में किसी भी दखलंदाजी या गैर मुल्की दखलंदाजी को बर्दाश्त नहीं करेगा। उन्होंने अमेरिका के रवैये पर तनकीद की और कहा कि उसकी वजह से बातचीत के इम्कानात मुतासर हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि फ़िलहाल बातचीत के लिए सही वक्त नहीं है। उन्होंने कहा कि हम आपसी एहतराम और मफाद की बुनियाद पर बातचीत के लिए तैयार हैं। इस दौरान ईरानी फ़ौज के कमांडर मेजर जनरल आम हत्तामी ने कहा कि ईरान उसके ख़िलाफ़ बढ़ती हुई बयानबाजियों और धमकियों का जवाब देगा। उन्होंने कहा कि ईरानी फ़ौजें किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार हैं। हालिया दिनों में ईरान की तरफ से ऐसे कई बयानात सामने आए हैं। जब से वेनेजुएला में अमेरिका ने ऑपरेशन किया है, अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग के भी अंदेशे जाहिर किए जा रहे हैं। इस सिलसिले को अज़रबैजान ने गाज़ा में आलमी अमन फ़ौज में शामिल होने से इनकार कर दिया है। सदर इल्हाम अलीयेव ने कहा कि उनका मुल्क अपनी सरहदों से बाहर कहीं भी किसी अमन मिशन में हिस्सा लेने के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने कहा कि अमेरिका की डोनाल्ड ट्रंप हुकूमत इस दरख्वास्त के साथ उनसे रुजू हुई थी। इसराइल ने यरूशलेम में 3400 से ज़्यादा हाउसिंग यूनिट्स की तामीर का ऐलान किया है। यहूदी बस्तियों की तामीर इसराइल फ़लस्तीन मसले के हल में सबसे बड़ी रुकावट है। एक बयान में इसराइली ओहदेदारों ने कहा कि इस मंसूबे पर काफ़ी अरसे से काम हो रहा था। इसराइली फ़ौज ने मगरबी किनारे में ऑपरेशंस करते हुए कई फ़लस्तीनियों को गिरफ्तार किया है। फ़लस्तीन इंफॉर्मेशन सेंटर ने यह बात बताई। इसराइली फ़ौज ने मस्जिद अक्सा के इमाम ख़तीब शेख अकरम सबरी के सफ़र पर 22 मई तक पाबंदी लगा दी है। उन पर एक अदालत में दहशत गर्दी को हवा देने के इल्ज़ामात लगाए गए।
اسرائیل اور سیریا نے انٹیلیجنس کے تبادلے اور معاشی تعاون سے اتفاق کیا ہے۔ اسرائیل اور سیریا کے عہدیداروں کے بیچ پیرس میں مسلسل 2 دن بات چیت ہوئی۔ اس بات چیت کے بعد یہ اعلان کیا گیا۔ اس بات چیت میں امریکہ نے اہم کردار ادا کیا۔ دسمبر 2024 میں سیریا میں لمبے عرصے سے حکومت کرنے والے اسد خاندان کا تختہ الٹ دیا گیا تھا۔ اسد خاندان اور اسرائیل کے درمیان دہوں تک تناؤ رہا۔ اب سیریا میں ایک عارضی حکومت ہے جس کے لیڈر احمد الشرع ہے، جن کے تعلقات کبھی القاعدہ اور داعش سے رہے ہیں۔ اب امریکہ نے اس حکومت اور اسرائیل کے درمیان صلح کرائی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتنیاہو کے درمیان ٹیلی فون پر بات چیت ہوئی۔ اس بات چیت میں دونوں لیڈرز نے ایک دوسرے کو نئے سال کی مبارکباد دی اور دونوں ملکوں کے عوام کی خوشحالی اور امن کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ انہوں نے اس سال انڈیا اسرائیل اسٹریٹجک پارٹنرشپ کو اور زیادہ مضبوط کرنے کے راستوں پر بات چیت کی۔ دونوں پرائم منسٹرز نے ہر طرح کی دہشت گردی کے بارے میں زیرو ٹالرنس پالیسی کو دہرایا۔ نیتنیاہو نے مودی کو غزہ امن منصوبے کے بارے میں بریفنگ دی۔ وزیر اعظم مودی نے خطے میں پائیدار امن اور ایک منصفانہ حل کی کوششوں کی تائید کی۔ دونوں لیڈرز نے آپسی دلچسپی کے علاقائی اور عالمی معاملات پر بات چیت کی اور ایک دوسرے کے ساتھ ٹچ میں رہنے کا وعدہ کیا۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کئی دہائیوں سے دہشت گردی کے ٹریننگ کیمپس چلانے کے لیے پاکستان پر تنقید کی ہے۔ لگزمبرگ میں انڈین کمیونٹی سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی۔ جے شنکر نے کہا کہ آج کی دنیا میں بعض ملک اپنے فائدے کے لیے کچھ بھی کرتے ہیں لیکن انڈیا کو فری ایڈوائز دیتے ہیں۔ آپریشن سندور کے دوران بھی ایسی ہی صورتحال پیدا ہوئی جب بعض ملکوں نے تناؤ پر فکر مندی کا اظہار کیا لیکن خطے کے اصل مسئلے کو نظر انداز کر دیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ انڈیا کو وینزویلا کے حالیہ واقعات پر فکر ہے۔ انہوں نے تمام فریقوں سے کہا کہ وہ اس ملک کے عوام کی حفاظت اور سلامتی اور بھلائی کو یقینی بنانے کے لیے کام کریں۔ یورپ کے ساتھ تعلقات کے بارے میں وزیر نے کہا کہ اس سال انڈیا یورپ تعلقات میں بہتری آئے گی۔ دہلی میں امریکہ کے سفارت خانے نے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو سخت وارننگ دیتے ہوئے کہا ہے کہ وہ امریکی قانون کی خلاف ورزیاں نہ کریں اور خلاف ورزی کرنے والوں کو امریکہ سے ڈیپورٹ کر دیا جائے گا اور ان کے ویزے برخاست کر دیے جائیں گے۔ سفارت خانے نے خبردار کیا کہ ایسے اسٹوڈنٹس کو مستقبل میں بھی امریکی ویزوں کے لیے نااہل قرار دیا جائے گا۔ سفارت خانے نے ایکس پر کہا کہ امریکی ویزا ایک پریویلیج ہے، حق نہیں ہے۔ بنگلہ دیش میں ہندوؤں کے خلاف وائلنس کا ایک اور واقعہ پیش آیا ہے۔ خبروں میں کہا گیا کہ بعض لوگوں نے متھن سرکار نامی ایک شخص کا چوری کا الزام لگاتے ہوئے پیچھا کیا اور وہ بھاگتے ہوئے ایک تالاب میں کود پڑا اور بعد میں ڈوب گیا۔ یہ واقعہ ناگاؤں ضلع میں پیش آیا۔ پولیس عہدیدار محمد طارق الاسلام نے یہ بات بتائی۔ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ پچھلے کچھ دنوں میں یعنی دسمبر سے اب تک ہندوؤں کے قتل کے تقریباً 10 واقعات پیش آئے ہیں۔ پاکستانی فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف نے افغانستان کے ساتھ تناؤ کے معاملے میں انڈیا کو گھسیٹتے ہوئے ایک اور تنازعہ پیدا کیا ہے۔ سینئر عہدیدار اور ڈائریکٹر جنرل ISPR نے یہ ریمارک کرتے ہوئے تنازعہ پیدا کیا کہ مزہ نہ کرایا تو پیسہ واپس۔ ان کا اشارہ اس بات کی طرف تھا کہ اگر انڈیا مداخلت کرے گا تو اسے سبق سکھایا جائے گا۔ چودھری نے کہا کہ 2026 کیسا رہے گا اس کا دار و مدار ہم پر ہے۔ ہمارے مخالف کی نیت بالکل صاف ہے۔ انڈیا آپ کے وجود کو یعنی پاکستان کے وجود کو قبول نہیں کرتا۔ اس کا کہنا ہے کہ دشمن کا دشمن میرا دوست، یعنی افغانستان پاکستان کا دشمن ہے اور اسی لیے افغانستان انڈیا کا دوست ہے۔ انہوں نے اسلام آباد کے اس دعوے کو دہرایا کہ کابل انڈیا کی کٹ پتلی کی طرح کام کر رہا ہے۔ چودھری نے کہا کہ ہماری قسمت ہمارے ہاتھوں میں ہے۔ ہماری فوجی اور سیاسی قیادت کا سٹینڈ بالکل صاف ہے۔ ہمارا ہمیشہ سے کہنا ہے کہ پاکستان مملکت خدا داد ہے، جو کرنا ہے کرو، جہاں سے آنا ہے آؤ، اکیلے آؤ یا کسی اور کے ساتھ، ایک بار مزہ نہ کرایا تو پیسہ واپس۔ دہلی کے رام لیلا میدان کے علاقے میں ایک مسجد کے قریب ناجائز قبضے ہٹانے کی مہم کے دوران جھڑپوں میں 5 پولیس ملازمین زخمی ہو گئے۔ یہ جھڑپیں اس وقت ہوئیں جب میونسپل کارپوریشن آف دہلی نے سید فیض الہی مسجد اور قریبی قبرستان کے پاس ناجائز قبضوں کو ہٹانے کی کارروائی شروع کی۔ دہلی ہائی کورٹ کی ہدایت پر یہ کارروائی کی جا رہی تھی۔ اس مہم کے دوران مسجد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ ہجوم کو تتر بتر کرنے کے لیے آنسو گیس شیلز فائر کیے گئے اور صورتحال کو کنٹرول میں کیا
کیا گیا. جب کارروائی شروع ہو رہی تھی اور مشینری لائی گئی تھی تقریباً 100 سے 150 لوگ وہاں پر جمع ہوئے. صورتحال اب قابو میں بتائی گئی ہے. کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں. الاجابہ ٹورز حج اینڈ عمرہ سروسز کے 15 سال مکمل ہونے پر حج 2026 کا کیٹیگری اے کا سپر بمپر آفر. 14 دن کا پیکج صرف اور صرف 6,50,000 روپے میں. 18 دن کا پیکج صرف اور صرف 6,90,000 روپے میں. حرم شریف سے بالکل 0 میٹر ڈسٹنس. مکہ میں 4 سٹار، مدینہ میں 3 سٹار ہوٹلز میں قیام، اور جمرات سے صرف 900 میٹر کے فاصلے پر. مینا اور عرفات میں VIP لگژری ٹینٹس. ڈائریکٹ سعودی ایئر لائن 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانا اور لگژری بسز کے ذریعے زیارتیں. یہ آفر محدود مدت تک کے لیے. منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز، گورنمنٹ آف انڈیا سے منظور شدہ. الاجابہ ٹورز حج اینڈ عمرہ سروسز، نامپلی، حیدرآباد. حج 2026 کے عازمین کے لیے خوشخبری. گولڈن ٹریول آفیشلی انڈیا کی بیسٹ حج ٹریول ایجنسی 2025 کا ایوارڈ حاصل کرنے والے لیڈ HGO آپ کے لیے لائے ہیں 4 بہترین حج پیکیجز. ڈائمنڈ پیکیج VVIP کیٹیگری A، پلیٹینم پیکیج VVIP کیٹیگری A، گولڈ پیکیج VIP کیٹیگری B، سلور پیکیج اکانومی کیٹیگری D. گولڈن ٹریولز کے ساتھ سفر صرف منزل تک ہی نہیں بلکہ ہر قدم پر خدمت اور سکون کا وعدہ. حج ویزا جاری کرنے کی آخری تاریخ 20 مارچ 2026. اپنے حج کا سفر گولڈن ٹریولز کے ساتھ آج ہی بک کیجئے. گولڈن ٹریولز، beside کامت ہوٹل، سیف آباد، حیدرآباد. یمن میں UAE گروپ کے لیڈر ادرس زبیدی کو ہٹا دیا گیا. غداری کا الزام. ریاض میٹنگ سے پہلے بڑی تبدیلیاں. زالے میں سعودی بمباری. گرین لینڈ پر قبضے کے لیے فوجی آپشن پر غور کر رہے ہیں. امریکہ نے دی وارننگ. ڈنمارک میں خطرے کی گھنٹیاں. یورپی ملکوں نے کہا خود مختاری کا احترام کیا جائے. وینزویلا امریکہ کو 50 ملین بیرل تیل دے گا. ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان. کہا دونوں ملکوں کے عوام کے لیے تیل کا پیسہ استعمال کریں گے. چائنا اور دوسرے اتحادیوں کے ساتھ تعلق توڑیں. وینزویلا کی عبوری حکومت سے امریکہ کا مطالبہ. بیجنگ نے کی تنقید. اندرونی معاملوں میں کوئی دخل اندازی برداشت نہیں کریں گے. ایران کا بیان. کہا جواب دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اسرائیل اور سیریا نے انٹیلیجنس اور معاشی تعاون سے کیا اتفاق. پیرس بات چیت کے بعد اعلان. مودی اور نتن یاہو کی ٹیلی فون پر بات چیت. انڈیا اسرائیل اسٹریٹجک پارٹنرشپ کو اور مضبوط کریں گے. آپریشن سندور کے دوران انڈیا کو فری ایڈوائز دی گئی. اصل مسئلہ نظر انداز کیا گیا. مغربی ملکوں پر جے شنکر کی تنقید. قانون کی خلاف ورزیاں کریں گے تو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا. ویزا برخاست ہوگا. بیرونی اسٹوڈنٹس کو امریکہ کی وارننگ. یہ تھی آج کی خبریں. شجیع اللہ افراز کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں. اللہ حافظ.